1857 में 52,000 आलिमों को फांसी दी गई। इल्म दीन कैसे बाकी रहा, आपको सुनकर हैरत होगी। 1861 में 3 लाख कुरान के नुस्खे जला दिए गए। कुरान कैसे बाकी रहा, आपको सुनकर के हैरत होगी। 1838 में 80,000 मदरसे बंद कर दिए गए अंग्रेज की तरफ से। इल्म और इस्लाम बाकी कैसे रहा, आपको सुनकर के हैरत होगी। मदरसे के छोटे छोटे बच्चों ने चोरी छुपे कुरान को सीखा, दूसरे को सिखाया। जहां आलिमों को फांसी दी गई, जहां मदरसा बंद हो गया, जहां कुरान के नुस्खे जला दिए गए, मदरसे के छोटे छोटे बच्चों ने इस्लाम को भी बचा लिया, इल्म को भी बचा लिया, कुरान को भी बचा लिया। यह मदरसे का 4 एहसान याद रखिएगा। पहला एहसान यह है, यह मदरसा नहीं होता है इस्लाम बाकी नहीं रहता, इस्लाम खत्म हो जाता। दूसरा एहसान इस मदरसे का ये, अगर मदरसा नहीं होता तो आपके चेहरे पर दाढ़ी नहीं होती, सर पर टोपी नहीं होती, जानवर से भी बदतर होते। तीसरा एहसान मदरसे का, ये मदरसा नहीं होता तो बच्चे को माँ मिलती, बाप नहीं मिलती, निकाह होता ही नहीं, हम जंगली होते। और चौथा एहसान इस मदरसे का ये है कि अगर ये मदरसा नहीं होता तो आपके गरीब के बच्चों को फ्री में तालीम नहीं मिलती। ये सच्चाई है कि मैं आपके सामने बयान कर रहा हूं। अगर आप पूछेंगे मदरसे में तुम्हारी तालीम में तुम्हारे बाप का कितना पैसा खर्च हुआ, तो मैं उंगली पर गिन करके बता सकता हूं कि मुट्ठी भर मेरे बाप का पैसा खर्च हुआ। असल पैसा तो खर्च किया मदरसे ने, असल चंदा तो दिया कौम ने। मदरसे से मुझको फ्री में तालीम मिली। गरीब का बच्चा आज बैठ करके आपको बयान सुना रहा है। अगर ये मदरसा नहीं होता तो गरीब के बच्चे को फ्री में तालीम नहीं मिलती। मदरसा कैसे बाकी रहेगा, सिर्फ 3 काम करना है। मदरसे में भेज करके बच्चे को तालीम दिलानी है, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। मदरसे के लोगों की दाढ़ी नहीं नोचनी है, पगड़ी नहीं उछालनी है, ताजीम करनी है, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। मदरसे को ताउन करना है, अकेला नहीं छोड़ना, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। वादा ज्यादा करेंगे, चंदा कम देंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर, जरा ध्यान रखिएगा। एक सवाल हो गया कि मदरसे के लोग जहां भी जाते हैं मुर्गा खाना नसीब होता है। अभी नाजिम साहब कह रहे थे कि किसी आवारा मुर्गा ही को ज़बह कर दीजिए। हम लोग आलू शरीफ खाना नहीं चाहते, हम लोग शरीफ लोग नहीं हैं, हम लोग हरीफ लोग हैं। कोई आवारा ही मुर्गा ज़बह कर दीजिए। एक सवाल हुआ कि भाई जहां भी आलिम जाता है लोग मुर्गा उसको खिलाते हैं, क्या वजह? उसका जवाब दिया गया, इन्होंने अपने नफ्स को मुर्गा बना दिया है, इसलिए जहां भी जाते हैं इनको मुर्गा ही मिलता है। इन्होंने अपने नफ्स को फरमाबरदार बना लिया है, ये जहां भी जाते हैं इनको मुर्गा ही मिलता है। दूसरी बात लिखी जो आपके दिल तक पहुंचेगी, आपको दिल को बहुत मजबूत करेगी, और आप भी सोचेंगे कि 4 बच्चों में एक बच्चा मेरा जरूर आलिम बने। अल्लाह के रसूल ने हाथ उठाया, दुआ की, मेरे मालिक आलिमों को एक जगह रोजी मत देना, आलिमों की रोजी को आलम में फैला देना। मालिक आलिम को रोजी एक जगह मत देना, आलिमों की रोजी को आलम में फैला देना। जब वो रोजी खाने के लिए जाए तो मेरे दीन को भी फैला दे। अपने बच्चों को तुम इल्म कुरान दो, अपने बच्चों को तुम इल्म कुरान दो, अपने बच्चों को तुम इल्म कुरान दो, अपने दीन और शरीयत की पहचान दो। बबलू बबली न रखना कभी इनका नाम, करना इस बात का तो मगर एहतराम, करना इस बात का तो मगर एहतराम। पैगाम खत्म हो गया, दुनिया और आखिरत के हवाले से पैगाम आ रहा है। आप लोग सुनने के लिए तैयार हैं? जोश के साथ हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। जोश के साथ जब आपका हाथ उठता है तो बड़ा दिल खुश होता है कि आप लोग थके नहीं है, मोहब्बत में सुन ले। अल्लाह हमारे सुनाने को, आपके सुनने को बेहद कबूल फरमाए। चूटी जो चलती है जमीन में, उसने सुलेमान अलैहिस्सलाम से एक सवाल किया जिसका जवाब सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी मालूम नहीं था। ये चूटी जो हमारे पैर में आती है तो कुचल जाती है, उस चूटी का सवाल था सुलेमान अलैहिस्सलाम से कि आपके हाथ में हवा ताबे क्यों है, हवा को आपके ताबे क्यों किया गया है, हवा जहां चाहती आपको ले जाती है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा मुझको इसका जवाब मालूम नहीं।
चूटी ने जवाब दिया कि जिस तरह हवा है उसी तरह ये दुनिया है, इस दुनिया पर भरोसा करने वाला हवा पर भरोसा करने वाला है, मुट्ठी में हवा आती नहीं है, दुनिया पर भरोसा करने वाले को दुनिया से बेहात होना पड़ता। एक बादशाह सुरमा लगाया, नया कपड़ा पहना, लाल बंडी लगाई, क्रीम पाउडर लगा करके आईना देख रहा है, अपने वजीर से कह रहा मैं कैसा लग रहा हूं। तो वजीर बोला कि बूढ़ी घोड़ी लाल लगा। बोला मैं कैसा लग रहा हूं? कहा कि अगर मौत नहीं होती तो बहुत अच्छे होते, मौत तुम्हारे साथ है इसलिए तुम बहुत अच्छे नहीं हो सकते। बादशाह को जोर का झटका लगा, ये चेहरा जो हसीन है, खूबसूरत है, मौत के बाद ये चेहरा बिगड़ जाएगा, देखने के लायक नहीं रहेगा, लोग उस पर मिट्टी डाल देंगे कि कहीं भूत की शक्ल में ख्वाब में नजर ना आए। तीसरी बात, ये जलसा सुनने के लिए मेतरा में एक आदमी आ रहा था। बोला यार मेतरा बस्ती किधर है, जलसा सुनने के लिए जाना है। बस्ती किधर है? तो कहा सीधा चले जाओ, दाया माया मुड़ने की जरूरत नहीं है, सीधा चले जाओ। वो जो सीधा गया तो कब्रिस्तान पहुंच गया, सर पकड़ करके बैठ गया। कैसा बेवकूफ आदमी है, जिंदा आदमी को कब्रिस्तान भेज देता है। वो आदमी पलट करके बोला कि तुम भी अजीब आदमी हो, हमको जलसा सुनना था, बस्ती हमने मालूम किया था, तुमने हमको सीधा कब्रिस्तान भेज दिया। अरे तुम जिसको बस्ती समझ रहे हो वो बस्ती नहीं है, असल बस्ती तो कब्रिस्तान है। मैंने बस्ती के हर आदमी को यहां आते हुए देखा है कब्रिस्तान में, लेकिन कब्रिस्तान से किसी को कहीं जाते हुए नहीं देखा। असल बस्ती तो ये है जिसको तुम बस्ती नहीं समझ रहे। जब सूरज आसमान में होता है मक्का में, तो जमीन ऐसे खोलती है, जब सर पर सूरज होता है ऐसे खोलती है जैसे चूल्हे पर हांडी खोलती है। अगर कोई जूता उतार करके जमीन में पैर रख दे तो पैर जल जाता है, फोका निकल जाता है, आंवला निकल जाता है। अल्लाह के रसूल ने किसी को 100 रुपए दिया, किसी को 50 रुपए दिया, किसी को 200 रुपए दिया, बात आई चली गई। हजरत अली को 1 रुपए दिया, मसला खत्म हो गया। उसके बाद अल्लाह के रसूल ने कहा जिसको मैंने पैसा दिया है एक एक करके हाजिर हो जाओ और जूता उतार करके जमीन पर पैर रखो, खोलती जमीन पर पैर रखो, और जो पैसा मैंने दिया उसका हिसाब दो, कहां तुमने खर्च किया और कहां कहां तुमने उसको खर्च किया है, कहां कहां वो पैसा इस्तेमाल किया, उसका एक एक करके हिसाब दो। अब जो लोग पैसा लेकर के थे आए, जूता उतार करके जमीन पर पैर रखा, पैर अलग जल रहा है, दिमाग अलग खोल रहा है, हिसाब याद ही नहीं है, ये भी फेल, वो भी फेल, ये भी फेल, वो भी फेल, ये भी फेल, वो भी फेल, सब फेल हो गए। अब बारी आई हजरत अली की। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु आए, हिसाब देने के लिए 1 रुपया मिला था, हिसाब देने के लिए आए, फटाफट हिसाब दिया, झटाझट हिसाब दिया, फटाफट हिसाब दिया, झटाझट हिसाब दिया। अल्लाह के रसूल ने कहा मुबारक हो, ढेर पैसा कमाने वाले खुश मत होना, हिसाब बहुत लंबा होगा। कम पैसा कमाने वाले मायूस मत होना, हिसाब बहुत आसान होगा। चिलचिलाती हुई धूप में हजरत उमर निकले, पसीना छूट रहा है, कपड़ा भीग गया, बादशाह हैं, खलीफा हैं, कपड़ा भीग गया। कहने वाले ने कहा कहां निकले? कहा सदके का ऊंट भाग गया, उसी को तलाश करने के लिए निकले। अरे अल्लाह के बंदे, जान पर तो रहम खाओ, धूप है, लू लग जाएगी, हलाक हो जाओगे। का सदके का ऊंट है, उसको तलाश करने के लिए निकला हूं, इस धूप का मैं खौफ नहीं करता, इससे बड़ी धूप महशर की धूप होगी। का मैं गुलाम भेज देता हूं, वो लेकर के आ जाएगा। का मैं खुद जाऊंगा, खुद तलाश करके लाऊंगा, कयामत में उमर से सवाल होगा, उमर के गुलाम से सवाल नहीं होगा। हाथ उठा करके वादा कीजिए, मौत से पहले मौत की तैयारी करेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। मालो औलाद तेरी कब्र में जाने को नहीं, मालो औलाद, मालो औलाद तेरी कब्र में जाने को नहीं, तुझको दोज़ख की मुसीबत से छोड़ाने को नहीं, तुझको दोज़ख की जुज़ामल क़ब्र में कोई तेरा यार नहीं, क्या क़यामत
तो इससे खबरदार नहीं, क्या क़यामत है कि ओ गाफिल इंसान, इंसान ओ गाफिल इंसान, ओ गाफिल इंसान, इंसान ओ गाफिल इंसान। आँखों से तूने अपनी कितने जनाजे देखे, हाथों से तूने अपने दफनाए कितने मुर्दे, अंजाम से तू अपने, अंजाम से तू अपने क्यों इतना बेखबर है। ओ गाफिल इंसान, इंसान ओ गाफिल इंसान, ओ गाफिल इंसान, इंसान ओ गाफिल इंसान। हाथ उठाइए, जवानी में सोएंगे बुढ़ापे में जागेंगे इंशाअल्लाह। देखिए जरा फोटो कर लीजिए इन लोगों का, इन लोगों का आखिर में हम जनाजा ही पढ़ाने वाले हैं। 5वां पैगाम जल्दी से आ रहा, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। आपने मेरा दिल खुश कर दिया, मैं तो घबरा गया था कि पता नहीं क्या हाल होगा। जितने लोग यहाँ से भाग रहे थे ऐसा लग रहा था जेल से छूट करके भाग रहे। मुझे भी बच बचा करके आना पड़ा था, इतनी भीड़ थी। यहाँ से जलसा से पिंडाल से सुन करके जो जाने वाले थे बाजार की तरफ, बहुत ज़्यादा लोग थे, मैं घबरा गया था। लेकिन अल्लाह का शुक्र है आपने मेरी आबरू रख ली। मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह महशर में आपकी आबरू का सामान फरमाए। 5वां पैगाम जवान के हवाले से सुनाने के लिए जा रहा हूँ। हमारा जवान सुनने के लिए तैयार है? हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। बूढ़े लोग गलती से हाथ मत उठाइएगा, आप लोग दोबारा जवान होने वाले नहीं, सीधा जन्नत में जाकर के आप जवान होंगे। कोई जवान अगर वक्त से पहले बूढ़ा हो रहा है, दाढ़ी के बाल पक रहे हैं, सर के बाल पक रहे हैं, तो क्यों पक रहे हैं ये राज आपको बता रहा हूं। वक्त से पहले बूढ़ा हो रहा है, जवानी में मौत आ रही है और सोना को भी छू रहा है तो कोयला बन जाता, तो समझ जाइए ये दारू पीने वाला जवान है, ये दारू की नहूसत है। वक्त से पहले बूढ़ा हो गया, सोना को भी छू ले तो कोयला बन जाता है और जवानी में उसकी मौत आ रही। आपके घर में पैसा है, नजर ही नहीं आ रहा। आप कदम उठाना चाहते हैं मस्जिद की तरफ उठता ही नहीं है। आप अपने घर में आते हैं सुकून के लिए, आपको सुकून मिलता ही नहीं है। मतलब साफ है कि आपके घर में हराम कमाई है, जिसका नतीजा है कि कदम गलत उठ रहा है, आपको सुकून नहीं मिल रहा है। और आप अगर नेकी करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, पैसा नजर नहीं आ रहा। 2 आदमी बड़े दोस्त एक अंडे को काट करके खा रहे हैं, एक टुकड़ा ये एक टुकड़ा वो। एक पान को काट करके खा रहे हैं, एक टुकड़ा ये एक टुकड़ा वो। लेकिन एक दूसरे को साथ रहने वाले, एक दूसरे के साथ रहने वाले 2 दोस्त, दोनों की दोस्ती खत्म हो गई। राज है कि ये भी जुआ खेलने वाला है, वो भी जुआ खेलने वाला है। जब जुआ खेलने वाला 2 आदमी जुआ खेलता है तो कोई जीतता है, कोई हारता है। हारने वाले को जीतने वाले पर गुस्सा आता है, गुस्से की वजह से दोस्ती दुश्मनी में तब्दील हो जाती है। 10 लाख रुपया कमा करके बैठे हुए थे, 10 लाख एक दिन में खत्म हो गया। और 10 साल के लिए 10 लाख रुपए कर्ज हो गया। ये कहां होता है, ये आपको राज बता रहा हूं। 10 लाख रुपया 10 साल में कमाया था और एक दिन में खत्म हो गया। फिर 10 साल के लिए 10 लाख का कर्ज सर पर सवार हो गया। ये कहां होता है, जब आदमी नाम नमूद के लिए शादी ब्याह में पैसे को पानी की तरफ बहाता है। 10 लाख का कमाया हुआ 10 साल का पैसा एक दिन में बर्बाद हो जाता। उसके बाद आदमी 10 साल के लिए कर्ज में डूब जाया करता। नारवा खर्च शादी में तुम छोड़ दो, नारवा खर्च शादी में तुम छोड़ दो, लेने देने के कानून को तोड़ दो, खुद भी बचते रहो कर्ज के बोझ से, खुद भी बचते रहो कर्ज के बोझ से, कौम को भी बचाने की कोशिश करो। हर तिजारत के शोबों के हामी बनो, सूद पर कर्ज ले ना भी तुम छोड़ दो, अपने पैसों से तुम
अपनी ही कौम को, अपने पैसों से तुम अपनी ही कौम को सबसे आगे बढ़ाने की कोशिश करो। हाथ उठाइए, वादा कीजिए, दूसरे को देख करके दिखा करके वलीमा करेंगे इंशाअल्लाह। ये देखिए, मैं आपका पीछा छोड़ने वाला नहीं हूं। आप सोच रहे हैं कि नहीं दायां बायां हो गया शुरू में, अब नहीं होगा। जब तक मैं कुर्सी नहीं छोड़ूंगा आपका पीछा छोड़ने वाला नहीं। बहुत खूबसूरत पैगाम आपके बच्चों के हवाले से है, सुनने के लिए आप लोग तैयार हैं? यहां से लेकर के वहां तक हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। सब काम पहले होगा, निकाह बाद में करेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ये देखिए, अच्छा वो लोग भी हाथ उठाए हैं जिनकी शादी हो चुकी, वो लोग भी हाथ उठाए, तो उनका डबल का इरादा है क्या? अच्छा, इन्होंने इतनी बड़ी गलती की तो खाना दाना सब बंद हो जाएगा। ध्यान से रखिएगा, आपको जो फरियाद सुनाने के लिए मैं जा रहा हूं, आपके पैर के नीचे से जमीन निकल जाएगी, कलेजा मुंह को आ जाएगा, खून के आंसू रोएंगे आप। हमारा जवान, हमारा बच्चा 3 चीजों में पीछे है। नौकरी में पीछे है, 100 में सिर्फ 2 बच्चे नौकरी कर रहे हैं, 98 गोल। तिजारत में हमारे बच्चे पीछे हैं, जानते हैं तिजारत कितने करते हैं? 100 में 5, 95 गोल। तालीम में हमारे बच्चे पीछे हैं, 100 में सिर्फ 4 बच्चे तालीम हासिल करते हैं, 96 गोल। और अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट है, मुसलमान सबसे ज्यादा जाहिल हैं। मर्दों में 62% मर्द जाहिल हैं, औरतों में 72% औरत जाहिल है। एक मिसाल है, पैगाम खत्म कर रहा हूं। बाप बादशाह है, बेटा कितना है? 11 बेटे का एक बाप है बादशाह। इंतकाल कर रहा है, 17 रुपया छोड़ करके जा रहा है। 17 रुपया, कहे तो हाथी के मुंह में जीरा होगा। क्या होने वाला है 17 रुपया से? तो उस बाप ने कहा कि मैं अपने बच्चे के मुकद्दर का मालिक नहीं हूं, मुकद्दर का मालिक खुदा है। मेरा जो काम था वो मैंने कर दिया, अपने बच्चे को सबसे ज्यादा इल्म दिया है, सबसे ज्यादा तालीम दी है, माल नहीं दिया, खुदा के हवाले किया। मेरा बेटा गरीब नहीं रहेगा। बाप का इंतकाल हो गया, हर बेटा अपने वक्त का गवर्नर हो गया। माल नहीं दिया, इल्म दिया, बेटा माला माल हो गया। एक बादशाह गुजरा, उसका नाम है अब्दुल मलिक इब्न मरवान। इतना पैसा अपने बच्चों के लिए जमा किया कि तमाम बच्चों को बुला करके कहा घबराना नहीं है, इतना पैसा जमा कर दिया है कि बैठ करके खाओगे, टेंशन लेना नहीं है। बाप का इंतकाल हो गया, इल्म नहीं दिया, अपने बच्चे को माल और दौलत जमा करके दिया, इल्म नहीं दिया, इंतकाल कर गया। उसका पोता भीख का कटोरा लेकर के मस्जिद के दरवाजे पर खड़ा है, लोगों से कहता है कि लोगों मुझको भीख दो, ये मस्जिद मेरे दादा ने बनाया, मेरा हाल बुरा है, मैं भीख मांगने पर मजबूर हूं। जिस बादशाह ने अपने बच्चों को माल दिया वो कंगाल हो गया, इल्म नहीं दिया। जिस बाप ने अपने बच्चे को इल्म दिया, माल नहीं दिया, वो माला माल हो गया। हाथ जोड़ करके मैं आपसे कहता हूं, आप जाहिल है, कोई फर्क नहीं पड़ता, अपने बच्चे को पढ़ा लिखा दीजिए, जिंदगी भर आपका एहसान याद रखें। हाथ उठा करके वादा कीजिए अपने बच्चे को पढ़ाएंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बेटे को झूले पर, औरत को चूल्हे पर बिठाएंगे, बेटी को चूल्हे पर बिठाएंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। यहां आकर के आप फंसे। बेटा बेटी दोनों को पढ़ाना है। जिसका बेटा जितना काला होता है बच्चा में, उसकी माँ उतना ज्यादा साबुन उसको लगाती है, किसी तरह ये काला गोरा हो जाए। लेकिन वो कालिया गोरा नहीं होता, साबुन काला, वो साबुन गोरा, साबुन काला हो जाता है, लेकिन वो कालिया गोरा नहीं होता। आसमान से ही उतर के आया है काला, लेकिन कुर्बान जाइए उस माँ के ऊपर, उस काले को भी वो 14वीं का चांद समझ। बेटा काला है, माँ ने कान में कहा कि बेटा बहुत काले हो, बदसूरत हो, कोई अपनी जगह पर तुम्हें नहीं बिठाएगा। बेटा मगर एक काम करो, लोग तरक्की पर तुमको बिठाएंगे। बेटा बोला अम्मा कौन सा काम करना होगा कि लोग तरक्की पर बिठाएंगे? का तुम बदसूरत हो, तरक्की पर लोग बिठाएंगे। एक काम कर लो, रात दिन एक करके तालीम हासिल करो। जिस दिन सबसे ज्यादा इल्म हासिल कर लोगे उस दिन लोग तुम्हारी जूतियां सीधी करेंगे, तुमको तरक्की पर बिठाएंगे। बाप की नसीहत, माँ की नसीहत को बेटे ने कबूल किया, रात दिन एक करके यही काला और बदसूरत बच्चा मक्का का काजी बन गया। हाथ उठा करके वादा कीजिए इंशाअल्लाह अपने बच्चे को जाहिल नहीं रखेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह, बिल्कुल सही जा रहा है।
اگر تعلیم میں ہم کچھ ترقی کر نہیں سکتے، ترقی کا ہمارا کوئی امکان ہو نہیں سکتا۔ ہمیں احساس جب تک خود نہ ہوگا اپنی حالت کا، ہمارے حال کا کوئی بھی پرسا ہو نہیں سکتا۔ اگر تعلیم کی مشکل پہ قابو پا نہیں سکتے تو ہم سے کوئی مشکل کام آسان ہو نہیں سکتا۔ کرے تہذیب سے ہم اپنی نسلوں کو، شکیلے سے زیادہ کوئی ایسا ہو نہیں سکتا، شکیلے سے زیادہ کوئی ایسا ہو نہیں سکتا۔ 2-3 پیغام آپ کی خدمت میں، 10 منٹ کا میرے حصے کا جلسہ ہے، آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ سو کر کے سنیں گے؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ پھر ماشاءاللہ زور کا جھٹکا ذرا دھیرے سے لگا ہے۔ 3 منٹ کا صرف جلسہ ہے۔ آدمی گھر سے ترقی کرتا ہے، اور جس کو گھر سے ترقی نہیں ہے وہ کبھی ترقی نہیں کرتا۔ عدالت میں چلا گیا 2 بھائی کا جھگڑا، اور 10 سال کے بعد عدالت میں فیصلہ ہوا کہ درخت کا جھگڑا ہے، کسی بھائی نے کہا میرا ہے، کسی بھائی نے کہا میرا ہے، جھگڑا چلا گیا عدالت میں، 10 سال کے بعد فیصلہ ہوا، اور فیصلہ کیا آیا آپ کو سن کر کے حیرت ہوگی۔ درخت کو کاٹ کر کے آدھا ایک کو دے دو، آدھا ایک کو دے دو۔ دونوں مقدمہ لڑ لڑ کر کے اتنا کنگال ہو چکا کہ درخت کٹانے کے پیسے نہیں تھے۔ لڑائی کو ختم کرو، گھر کے جھگڑے کو گھر میں ختم کرو، میں گارنٹی لیتا ہوں اللہ ترقی کے آسمان پر پہنچا دے گا۔ ایک بھائی مال کما کر کے وزیر بن گیا، دوسرا بھائی علم حاصل کر کے عالم بن گیا۔ وہ جو مالدار وزیر تھا وہ تانا مارتا ہے، تو لوٹا اٹھانے والا ہی رہا، تو جہاں کا تھا وہیں کا رہ گیا، میں نے مال جمع کیا کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ اس بھائی نے کہا کہ تم مجھ کو تانا مارتے ہو جبکہ ہمارے ماں باپ ایک ہیں، تم ہم کو تانا مارتے ہو جبکہ ہم ایک بھائی ہیں، ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، ایک خون ہے، ایک رشتہ دار ہیں، تم ہم کو تانا مت ڈالو، مجھے حوصلہ دو۔ لیکن تم اس بات کو بھول گئے میں نے قرآن کا علم حاصل کیا ہے، حدیث کا علم حاصل کیا ہے، مجھے تو نبی کی میراث ملی، تمہیں قارون کی میراث ملی، میں جہاں پہنچا ہوں تم وہاں نہیں پہنچے۔ ایک بھائی چھوٹی منزل میں تھا، دوسرا بھائی اوپر کی منزل میں تھا۔ اوپر کی منزل میں جو بھائی تھا وہ 1 نمبر کا دیندار تھا، اور نیچے کی منزل میں جو بھائی تھا وہ 1 نمبر کا پیکڑ تھا، ہر وقت دارو میں ڈوبا رہتا تھا۔ لیکن جو بھائی دارو میں ڈوبا رہتا تھا وہ اپنے کو گنہگار سمجھتا تھا، لیکن جو بھائی اوپر نماز پڑھتا تھا اپنے کو بڑا دیندار سمجھتا تھا، دوسرے کو حقیر سمجھتا تھا، اپنے کو عزیز سمجھتا تھا۔ یہ اس کی غلطی تھی، تکبر کرتا تھا، یہ اپنے کو چھوٹا سمجھتا تھا، وہ اپنے کو بڑا سمجھتا تھا۔ دیکھیے اللہ کا فیصلہ۔ اس سے کسی نے پوچھا اس کے بھائی کے بارے میں کہ تمہارا بھائی کیسا ہے؟ کہا 1 نمبر کا جہنمی ہے، ہر وقت منہ میں دارو لگائے رہتا ہے۔ اس کی زبان سے نکلا اللہ نے لکھ دیا۔ خدا تانا نہیں مارتا دارو پینے والے کو، توبہ کے لیے انتظار کرتا ہے۔ اور اس بھائی کو دیکھو تانا مار رہا، اللہ کو پسند نہیں آیا۔ اس نے سوچا کہ یار 25 سال ہو گئے نماز پڑھتے پڑھتے، کبھی میں نے گناہ نہیں کیا، چلو اپنے چھوٹے بھائی کے یہاں چلتے ہیں، 1 گلاس دارو پی لیتے ہیں۔ اوپر کا بھائی جو 25 سال سے نماز پڑھا ہے وہ وہاں سے آیا کہ چھوٹے بھائی کی مجلس میں چلتے ہیں کہ کبھی گناہ نہیں کیا، 25 سال سے نیکی کیا، ایک دن جا کر کے 1 گلاس دارو پی لیتے۔ وہ وہاں سے چل رہا ہے، اور چھوٹے بھائی کو احساس ہوا یار میں بہت بڑا گنہگار ہوں، رات دن دارو پیتا ہوں، چلتا ہوں اپنے بھائی سے ملاقات کر کے توبہ کرتا ہوں۔ یہ بھائی اپنے ارادے سے نیچے سے اوپر جا رہا ہے، وہ بھائی اپنے ارادے سے اوپر سے نیچے آ رہا، ملک الموت نے بیچ میں دونوں کی روح قبض کر لی، ایک کو جنت میں پہنچایا، ایک کو دوزخ میں پہنچایا۔ جو دارو پینے والا تھا وہ جنت میں پہنچ گیا توبے کے ارادے سے، اور جو نیک تھا تکبر کرتا تھا اور وہ دارو پینے کے ارادے سے نیچے آ رہا تھا، وہ نیک ہونے کے باوجود بھی جہنم میں چلا گیا اپنے بھائی کو تانا مارنے کی وجہ سے۔ میں ہاتھ جوڑ کر کے آپ سے کہتا ہوں، آپ کو اپنے بھائی کی مدد کرنی ہے کریے، نہیں کرنی مت کیجیے، لیکن تانا مت ماریے، تانا ماریں گے اللہ پکڑ لے گا۔
ایک بات یاد رکھیے، مری ہوئی مرغی کو آپ کتے کے سامنے ڈالیے، وہ الگ اسٹائل سے کھاتا ہے، اور آپ مری ہوئی مرغی کوا کے سامنے پھینکیے، وہ الگ اسٹائل سے کھاتا ہے۔ دونوں کا فرق دکھا رہا۔ جب کوا کے سامنے مرغی پھینکی جاتی ہے تو اکیلا کوا کھاتا نہیں ہے، پورے میترا کے کوا کو ولیمے کی دعوت دیتا ہے۔ جب سارے کوا جمع ہو جاتے ہیں تب سب مل کر کے کھاتا ہے۔ لیکن کتے کو ڈال کر کے دیکھیے، وہ اکیلا کھائے گا، اپنی قوم کو کھانے نہیں دے گا۔ یاد رکھیے، کتا کتا اس لیے ہے وہ اپنی قوم کو جینے نہیں دیتا، کوا کوا اس لیے ہے کہ اپنی قوم کے لیے جیتا ہے۔ اگر ہم جانور سے بدتر ہو گئے تو ہم اپنی قوم کے لیے نہیں جی سکتے۔ اگر ہم انسان ہیں، مسلمان ہیں، تو خود جیئیں گے، اپنے بھائی کو بھی جینے دیں گے۔ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے، گھر کا جھگڑا عدالت میں جائے گا انشاءاللہ۔ مسلک کی نزاکت پر اکثر آپس میں مسلمان لڑتے ہیں، کلمے کی حقیقت کو واحد بنیاد بنانا بھول گئے۔ بھائی سے ہے نفرت بھائی کو، بھائی سے ہے نفرت بھائی کو، بہنوں سے بغاوت بہنوں کو۔ اس دور میں بھائی بہنوں کو آپس میں ملانا بھول گئے، اس دور میں بھائی بہنوں کو آپس میں ملانا بھول گئے۔ ہندو مسلمان بھائی اور یکجہتی بھائی چارہ کے حوالے سے پیغام آ رہا، 3 منٹ کا سننے کے لیے تیار ہے؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ بغل میں بشن پور ہے، یہاں ہمارے برادر وطن بھی رہتے ہیں، ان کے حوالے سے بڑا خوبصورت پیغام ہے، آپ لوگ بڑی بیداری کے ماحول میں سن رہے ہیں۔ میرا آخری پیغام ہے یہ، اس کے بعد عورتوں کے لیے صرف 2 پیغام ہے۔ میرے حصے کا جلسہ 7 منٹ میں مکمل ہو رہا۔ آپ پیشاب پخانہ کو روک کر کے سنیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ یہ غلطی مت کیجیے گا، میں آپ کے بار بار بیداری کو ٹٹول رہا ہوں۔ پیشاب پخانہ لگے 9 2 11 ہو جائے گا، پورا جلسہ خراب ہو جائے گا۔ دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا۔ ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے اتھر وید، اس میں لکھا ہوا ہے جب تکیہ پر سر رہے تمہارا رات میں تو ہمیشہ یہ سوچو جیسے میرے گھر میں سکھ ہے اسی طرح سب کے گھر میں سکھ ہو، اور جب تکیہ سے تمہاری آنکھ کھلے اور صبح کو اٹھو تو یہ سوچو، رگ وید میں لکھا ہوا ہے کہ ہر آدمی سکھ سے اٹھے اس کو دکھ نہ ملے، اپنی آنکھ سے وہ سکھ دیکھے کسی کو دکھ دیکھنے کا موقع نہ ملے، ایسا درد دوسرے کے لیے اپنے سینے میں رکھو۔ رگ وید میں لکھا ہوا ہے، اتھر وید میں لکھا ہوا۔ ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے پنج تنترا، اس کتاب میں لکھا جو کہتا میرا بھائی ہے، یہ میرا رشتہ دار ہے، یہ میرا خاندان ہے، یہ میرا رشتہ دار ہے، یہ تنگ نظر آدمی ہے، یہ کمینہ آدمی ہے، جو کہتا ہے یہ بھی میرا بھائی ہے، وہ بھی میرا بھائی ہے، سارا جہان میرا بھائی ہے، یہ اصل میں آدمی ہے، یہ شریف آدمی ہے، اس کا سینہ چوڑا ہے، یہ تنگ دل نہیں ہے۔ ایک آدمی ہٹھا کٹھا الو کا پٹھا بھینس کا انڈا کیلے کا چھلکا بھیک کا کٹورا لے کر کے اللہ کے نام پر دے دو، اللہ کے نام پر دے دو۔ وہ بھیک مانگ رہا تھا کہ فٹ بال کھیل رہا تھا۔ ایک آدمی بولا بڑے بے شرم آدمی ہو، بھیک بھی مانگتے ہو، سر بھی اچھالتے ہو۔ کہا یار میں خاندانی فقیر ہوں، میرا باپ نیشنل فقیر تھا، میرا دادا انٹرنیشنل فقیر تھا، میرا خاندانی پیشہ ہے۔ ایک آدمی ہاتھ میں پیسہ لے کر کے بھیک دینے کے لیے آیا، سر جھکا کر کے بھیک دے رہا ہے۔ اس کو بڑی حیرت ہوئی، دیکھو بھائی زور کا جھٹکا اس کو بھی لگ رہا ہے۔ ہاتھ اٹھا سر جھکا کر کے اس کو بھیک دے رہا ہے۔ اس آدمی کو بڑی حیرت ہوئی کہ تم تو شریف آدمی ہو یار، بھیک دینے والے ہو، سر جھکا کر کے بھیک کیوں دے رہے ہو؟ سر جھکا کر کے تو بھیک ہم کو مانگنا چاہیے، ہم تو بے شرم آدمی، بھیک بھی مانگ رہے، سر بھی اٹھا رہے، تم تو بھیک دینے والے ہو، تم سر جھکا کر کے بھیک کیوں دے رہے ہو؟ تو اس کا جواب سنیے، میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس نے کہا یار بات یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ نے تمہارے لیے میری جیب میں پیسہ دیا، اس کے بعد تم کو بھیک کا کٹورا لے کر کے کھڑا کیا، میرا راستہ کہیں اور نکل رہا تھا، اللہ نے اس راستے سے موڑ کر کے ہم کو تمہارے پاس بھیج دیا، اسی کا دیا ہوا پیسہ، اسی کی توفیق سے میں تم کو دے رہا ہوں، کام تو اس کا ہے، نام میرا ہو رہا تھا، اس لیے سر جھکا کر کے تم کو بھیک دے رہا تھا، سر اٹھا کر کے بھیک نہیں دی۔ کس سے سیکھے خان جی
ایسی انوکھی دان کسے سیکھے خان جی، ایسی انوکھی دان دام گرا سے دیوت ہو، دام گرا سے دیوت ہو، نیچے راکھوں نے، نیچے راکھوں نے، دینے والا دیوت دیوت ہے دل میں، لوگ بھرم مجھ پر کرے، لوگ بھرم مجھ پر کرے، یہاں سے نیچے نے، یہاں سے نیچے نے۔ رام جی کو بنواس ہو رہا، 14 سال کے لیے محل کو چھوڑ کر کے جنگل جانا پڑا۔ ماں بوڑھی، ماں زندہ ہے، جوان بیٹا 14ویں کے چاند کی طرح خوبصورت بیٹا محل چھوڑ کر کے جنگل جانے والا ہے، شیر بھی ہے، سانپ بھی ہے، جان کا قدم قدم پر خطرہ ہے۔ ماں مایوس ہو کر کے کونے میں بیٹھی ہوئی ہے۔ رام جی آشیرواد لینے کے لیے ماں کے پاس جب آئے تو دیکھا ماں مایوس بیٹھی ہوئی ہے، آنکھ سے آنسو چھلک گئے۔ سوچا کہ اگر آنکھ کے آنسو ماں دیکھ لے گی تو کلیجہ پھٹ جائے گا۔ جلدی سے کپڑے سے رام جی نے اپنی آنکھ کے آنسو کو چھپایا اور مسکرا کر کے کہا ماں آشیرواد دے دو، چند دن کے لیے مصیبت ہے، اس کے بعد راحت ہی راحت ہے۔ ماں نے کہا بیٹا میں تمہاری ماں ہوں، کوئی عام بات نہیں ہے کہ تم سے کہہ دوں کہ محل چھوڑ کر کے چلے جاؤ، 1 سال کے نہیں 14 سال کے لیے چلے جاؤ، میں تمہاری ماں ہوں، میں اپنے منہ سے اپنے چاند کو محل سے ہٹا کر کے جنگل نہیں بھیج سکتی۔ دوسرے لوگ کہتے ہیں تو جاؤ، اور تمہارا قصور نہیں ہے، قصور ہمارا ہے کہ ہماری شادی دولت والے کے یہاں ہو گئی، کرسی کا جھگڑا ہو گیا، آج اس جھگڑے کی وجہ سے میرے بیٹے کو گھر سے نکل کر کے جنگل جانا پڑ رہا ہے۔ دیکھا کہ ماں بےتاب ہو رہی ہے، ماں کا ہارٹ فیل ہو جائے گا۔ تو رام جی نے ہاتھ جوڑ کر کے کہا ماں، پاؤں پکڑ کر کے کہا کہ ماں اپنے دل کو مضبوط کرو، صبر کرو۔ جو پھول گھر میں کھلتا ہے جب وہ مرجھا جاتا ہے تو سب لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، لیکن جو پھول جنگل میں کھلتا ہے وہ خدا کے بھروسے کھلتا ہے۔ میری ماں تو خدا کے حوالے کر دے، مجھ کو جنگل بھیج دے، اگر وہ خدا مہربان ہوا تو ماں کے گود سے بہتر جنگل کے دامن کو بنا دے گا۔ چھوڑ کے اپنے محل 2 محلے جنگل جنگل پھرنا، اوروں کے سکھ چین کی خاطر ہر سنکٹ میں گھرنا۔ چھوڑ کے اپنے محل 2 محلے جنگل جنگل پھرنا، اوروں کے سکھ چین کی خاطر ہر سنکٹ میں گھرنا۔ ہے یہی رام قلعے کی ریکھا، آ گیا اب وشواس، جب جب رام نے ستم لیا تب تب پایا بنواس۔ ایک کتاب ہے اس کا نام ہے رامائن، اس میں لکھا ہے کہ لکشمن جی دیور ہیں اور سیتا جی بھابھی ہیں۔ لکشمن جی سے پوچھا جا رہا آپ کی بھابھی سیتا ہیں، آپ نے ان کا چہرہ دیکھا ہے؟ ناک نقشہ کیسا تھا؟ کالی تھی یا گوری تھی؟ دیکھنے میں کیسی لگتی تھی؟ دیور سے پوچھا جا رہا ہے بھابھی کے بارے میں، تو دیور نے کہا کہ وہ تو گھونگھٹ ڈال کر کے رہتی تھی، پردے کے اندر رہتی تھی، میں نے کہاں چہرہ دیکھا؟ اگر گھر سے باہر نکلی تو گھونگھٹ ڈال لیا، پردے سے باہر نکلی، چہرہ میں نے آج تک نہیں دیکھا، چلتے ہوئے صرف پیر دیکھا ہے، آج تک چہرہ نہیں دیکھا۔ اس دیش میں ہندو نہ مسلمان ہے بابا، سچ پوچھو تو ہر شخص، سچ پوچھو تو ہر آدمی انسان ہے بابا۔ شنکر بھی یہاں، رام بھی اور کرشن یہ بولے، ہر شخص کا بس ایک ہی بھگوان ہے بابا۔ لکشمن نے کبھی سیتا کا لیلار نہ دیکھا، مذہب کے پرکھنے کی یہ پہچان ہے بابا۔ مذہب نہیں سکھاتا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان
है अच्छा। पैगाम खत्म हो गया। हिंदू मुसलमान के हवाले से आपसे वादा लेना है, दिल मिले या न मिले हाथ मिलाएंगे, हाथ उठाइए, इंशाअल्लाह बिल्कुल सही जा रहा है। ये देखिए बाईपास चले गए, दिल मिलाए बगैर कुछ होने वाला नहीं, पहले दिल मिलाना होगा, उसके बाद हाथ मिलाना। आपकी बेदारी को टटोल करके आखिरी पैगाम माँ बाप के हवाले से सुनने के लिए आप लोग तैयार? एक बार और हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। माँ बाप को कमा करके खिलाएंगे, शादी से पहले हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ये बिल्कुल आसान है, कमा करके तो शादी के बाद खिला करके दिखाइए, तब कमाल है। दुपट्टे की हवा लगती है, किबला बदल जाता है। माँ बाप के हवाले से पैगाम है, सुनने के लिए आप लोग तैयार हैं? ध्यान से सुनिएगा, 3 मिनट में निकल जाएगा। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, आपने जलसा निकाल दिया। मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह आपके जवान बेटे को दीन दुनी रात चौगुनी तरक्की से मालामाल फरमाए। अगर आपके घर में जवान बेटी है, कुंवारी है, तो दुआ करता हूँ अल्लाह गैब से मुनासिब जोड़े का इंतज़ाम फरमाए। बूढ़ा पीछे है, जवान आगे। अल्लाह के रसूल ने रोका, जवान से पूछा कि ओ जवान, ये बूढ़ा जो तुम्हारे पीछे चल रहा है, ये कौन है? कहा या रसूल अल्लाह, ये मेरा बाप है। कहा सुभान अल्लाह, बाप है तो आगे मत चलना, बाप है तो बाप से पहले मत बैठना। बाप अगर पेशाब करे तो उस मोहब्बत में इस तरह पेशाब को धोना जैसे बचपन में तुम्हारे पेशाब को धोया है। जवान आया, कहा कि या रसूल अल्लाह गजब हो गया। क्या हुआ? कहा बहुत बड़ा गुनाह हो गया। कहा बहुत बड़ा गुनाह हो गया, कितना बड़ा है? कहा जमीन से भी बड़ा। कहा जमीन से भी बड़ा। कहा आसमान से भी बड़ा। कहा आसमान से भी बड़ा। कहा अर्श से भी बड़ा। कहा अर्श से भी बड़ा। कहा या रसूल अल्लाह क्या होगा, इतना बड़ा गुनाह हो गया। कहा घबराना नहीं है, ये बताओ कि तुम्हारा बाप जिंदा है? कहा सुभान अल्लाह। तुम्हारी माँ जिंदा है? कहा सुभान अल्लाह। कहा जल्दी से जाओ, बाप के दाढ़ी पकड़ो, जल्दी से जाओ, माँ के पांव पकड़ो, अपने गुनाह के लिए दुआ कराओ। अरे अर्श से बड़ा गुनाह तुम्हारे माँ बाप की दुआ के सदके में छोटा हो जाएगा, खुदा मेहरबान होगा, माफ हो जाएगा। बेटा जवान, बेटा बीमार पड़ा है, माँ भी खिदमत कर रही है, बीवी भी खिदमत कर रही है। बीवी से पूछा जा रहा है कि तुम्हारा शौहर कैसा है? अब मरता भी नहीं है, जल्ले तू जलाल तू इस बला को टाल। मरता भी नहीं है कि जनाजे का ऐलान हो जाए। तो वो कहता है कि लोग झूठ बोलते हैं कि बीवी माँ से बढ़कर के होती है। मेरी माँ बूढ़ी हो गई, जवान बेटा बीमार है, वो बूढ़ी माँ खिदमत कर रही है, कभी उकताती नहीं है। ये जवान बीवी 1 महीने में उकता गई और मेरे मरने की दुआ कर रही है। लोग गलत बोलते हैं कि बीवी माँ से बढ़कर के होती है, माँ के बराबर भी नहीं हो सकती। छापे में एक आदमी पकड़ा गया, उसे पूछा कि बहुत बड़े मालदार हो? कहा बहुत बड़ा मालदार नहीं हूं, 1 रुपया सिर्फ दिन में कमाता हूं, और खर्च कैसे करता हूं? 4 आना अपने ऊपर, 4 आने से कर्ज चुकाता हूं, 4 आना कर्ज में देता हूं, 4 आना दरिया में डाल देता हूं। बादशाह सर पकड़ करके बैठ गया, क्या कह रहा कुछ नहीं समझा। कहा तुम समझाओ क्या कहना चाहते हो? कहा हुजूर 1 रुपया कमाता हूं दिन भर में और 4 आना अपने ऊपर खर्च करता हूं, 4 आना कर्ज में देता हूं, मेरे छोटे छोटे बच्चे उसको खिला रहा हूं, जब मैं मोहताज हो जाऊंगा तो ये बच्चे मेरा कर्ज मुझको लौटाएंगे। 4 आना कर्ज में दे रहा हूं, बच्चे को खिला रहा हूं, 4 आने से कर्ज चुका रहा हूं। मेरे बूढ़े माँ बाप ने जब मैं छोटा था मुझको कमा करके खिलाया, कर्ज चढ़ा दिया, उसी कर्ज को मैं उतार रहा हूं। कोई बेटा ये दावे से नहीं कर सकता मैं माँ बाप को खिला रहा हूं, खिलाया हुआ वापिस कर रहा है, पहना रहा हूं, पहनाया हुआ वापिस कर रहा है, इलाज कर रहा हूं, इलाज किया कराया हुआ वापिस कर रहा है, कोई अलग से एहसान नहीं कर रहा है। और उसके बाद कहा ये जो बोले कि 4 आना दरिया में डालता हूं, ये क्या करते हो? कहा 4 आना दरिया में डालता हूं, सास ससुर को खिलाता हूं, नेकी करो पानी में ढलो, कुछ मिलने वाला नहीं। पहली बार बीवी आई और कान में कुछ कह रही है शौहर को। शौहर बड़ा खुश हो रहा है, बीवी कान में कुछ कह रही है। पहली बार मैके से ससुराल आई है लड़की और शौहर को कान में कुछ कह रही है। कान में क्या कहा है आपको सुन करके हैरत होगी, कलेजा मुंह को आ जाए। वो पहली बार जो मैके से ससुराल लड़की आई है, वो कान में क्या कह रही है? मैंने आपकी खातिर अपने घर को छोड़ दिया, माँ बाप को छोड़ दिया, खानदान को छोड़ दिया, आप मेरी खातिर अपने माँ बाप को नहीं छोड़ सकते हैं? ये जोरू का गुलाम बोलता क्यों नहीं छोड़ सकते? अगले ही दिन किराए के मकान में माँ बाप को रख दिया और बीवी को लेकर के अलग हो गया। माँ बाप तरसे हैं पीने को पानी, माँ बाप तरसे हैं
پینے کو پانی، بیٹا ہے راجا بہو پھلوارانی، بیٹا ہے راجا بہو پھلوارانی، ماں باپ ترسے ہیں پینے کو پانی، بیٹا ہے راجا بہو پھلوارانی، بڑھوا اور بڑھیا پہ نہ ہے دھیان، ارے مسلمان ارے مسلمان، ماں باپ بھائی بہن کو رولائے، ماں باپ بھائی بہن کو رولائے، بیوی کو باہر سے لا کر کھلائے، بیوی کو باہر سے لا کر کھلائے، کل تیری اولاد لے گی پران، ہرے مسلمان ہرے مسلمان ہرے مسلمان ہرے مسلمان۔ بہن سے زیادہ سالی پر مہربان ہوں گے، ہاتھ اٹھائیے، انشاءاللہ بالکل صحیح جا رہا ہے۔ یہ دیکھ سارا چہرہ بے نقاب ہو رہا ہے۔ آخری پیغام عورتوں کے حوالے سے سنا رہا ہوں، اپنی جگہ لے رہا ہوں۔ میں آپ کے حوصلے کو سلام کر رہا ہوں، آپ کا حوصلہ اتنا مضبوط ہے کہ مجھ کو آپ پانی پلا دیں گے، میرا ہی پنکچر ہو جائے گا، لیکن یہ غلطی نہیں کروں گا، آپ کو پیاسا چھوڑ کر کے جاؤں گا۔ 3 منٹ میں آخری پیغام عورتوں کے حوالے سے آ رہا، آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ بس آخری پیغام سنا رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں۔ جارج ٹاؤن نام کا پروفیسر ہے، 1996 میں بولتا ہے 25% عورت، 100 میں 25% عورت آوارہ ہو گئی موبائل میں غلط فلم دیکھنے کی وجہ سے، موبائل چلانے کی وجہ سے 25% لڑکی آوارہ ہو گئی، 54% لڑکی موبائل چلانے کی وجہ سے آوارہ لوگوں کو پسند کرتی ہے، 54%، 25% آوارہ، 54% آوارہ لڑکوں کو، آوارہ لڑکیوں کو پسند کرتی ہے۔ دنیا کا سب سے خوشحال ملک کون سا ہے جانتے ہیں؟ سویڈن، ایک ملک ہے، اس میں اتنا پیسہ ہے کہ لوگ سوچتے ہیں یار پیسہ لگائیں گے کہاں، ہمارے ملک میں پیسہ ہی نہیں، سوچتے رہتے ہیں پیسہ آئے گا کہاں سے۔ اس ملک میں اتنا پیسہ ہے کہ لوگ سوچتے رہتے ہیں کہ پیسہ لگائیں گے کہاں، لیکن اس ملک میں 80% جوان پھانسی کے پھندے پر لٹک کر کے مر جاتا ہے، ٹرین کی پٹری میں کٹ جاتا ہے، اور زہر کھا کر کے خودکشی کر لیتا ہے۔ کیوں؟ بیوی نافرمان نکلی، نافرمان بیوی کی وجہ سے شوہر پھانسی پر لٹک گیا، 1 سال میں 80% جوان خودکشی پر لٹک گئے۔ جاپان ایک ملک ہے، اس میں 52% مردوں نے کہا ہم کو مرد ہونے پر خوشی نہیں ہے، اگر مرد کی جگہ عورت ہوتے تو بڑی خوشی ہوتی۔ ارے بے وقوف ہو، اللہ نے مرد بنایا، اللہ کا شکر ادا کرو۔ کہا کہ نہیں، مرد سے بہتر تھا کہ عورت ہوتے۔ کہا کیوں؟ کہا کہ پہلی تاریخ میں تنخواہ کی مالک میری جورو ہو جاتی ہے، میرے پاس پھوٹی کوڑی نہیں رہتی، اس لیے عورت ہوتے تو اچھا ہوتا، مرد ہونے پر خوش نہیں۔ آپ لوگ غلطی سے اپنی تنخواہ کا پیسہ بیوی کے حوالے مت کیجیے گا، ورنہ ماں باپ کو بھی پوچھ کر کے خرچہ دینا پڑے گا۔ تیسری بات یاد رکھیں، سڈنی کا ڈاکٹر ہے، اس نے کہا کہ 48% مرد پاگل ہوتے، یورپ میں، امریکہ میں، یورپ میں 48% مرد پاگل ہوتے ہیں۔ کس کی وجہ سے؟ نافرمان بیوی کی وجہ سے، اس کو گھر میں سکون نہیں ملتا، اور وہ سوچ کر کے دماغی توازن کھو دیتا ہے۔ پاگل ہونے والوں کی لسٹ ہے، 48% مرد نافرمان بیوی کی وجہ سے پاگل ہو جاتا۔ اور ایک بات آپ کو سنانے کے لیے جا رہا ہوں، آپ کو بڑی حیرت ہوگی، مسلمان لڑکی 3 لاکھ کی تعداد میں بھاگ گئی، آبرو الگ گئی، ایمان الگ گیا۔ جانتے ہیں کیوں؟ 3 وجہ سے۔ مسلمانوں نے نکاح کو مہنگا کر دیا، جاہل سے جاہل لڑکا بلیٹ کا ڈیمانڈ کرتا ہے، ڈبل سامان کا ڈیمانڈ کرتا ہے، ایک شادی میں 10 لاکھ کا خرچ ہے، غریب بچی بھاگ گئی، وہ کم گنہگار ہے، یہ سماج گنہگار ہے، جس نے ایمان بھی اپنی لڑکیوں کی خراب کی، اپنے ایمان بھی لڑکیوں کا خراب کیا، آبرو بھی برباد ہے۔ اور جانتے لڑکی کیوں بھاگ رہی ہے؟ ماں باپ نے آنکھ بند کر کے بیٹی کا داخلہ کرا دیا اسکول میں،
یہ بھی نہیں دیکھا لڑکی ہے تو لڑکی کے اسکول میں داخل کرانا چاہیے، لڑکے کے اسکول میں داخل کرا دیا، آوارہ لڑکے کے چکر میں لڑکی بھاگ گئی۔ بیٹی کم گنہگار ہے یا ماں باپ زیادہ گنہگار؟ اور ماں باپ نے جوش میں آ کر کے اسکرین ٹچ موبائل بیٹی کو دے دیا، سونے گھر میں بکری سواسی۔ اب خبر نہیں کہ بیٹی کس سے بات کر رہی ہے، کوئی پہرا نہیں کیا، لڑکی بھاگ گئی موبائل کی وجہ سے۔ میں ہاتھ جوڑ کر کے کہتا ہوں، اگر بچیوں کے ایمان کی حفاظت کرنی ہے، آبرو کی حفاظت کرنی ہے، آپ کو 3 کام کرنا ہے۔ لڑکے کے اسکول میں لڑکی کو داخل نہیں کرنا ہے، لڑکی کو لڑکی کے اسکول میں داخل کرنا ہے، ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ اور شادی سنت کے مطابق کریں گے، بغیر ڈیمانڈ کے کریں گے انشاءاللہ۔ اور لڑکی کے ہاتھ میں اسکرین ٹچ موبائل حوالے نہیں کریں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ اگر عورتوں کی یہ حالت رہے گی، کبھی زندگی میں نہ راحت رہے گی۔ اگر عورتوں کی یہ حالت رہے گی، کبھی زندگی میں نہ راحت رہے گی۔ کوئی ننگے سر جا کے بازار ٹہلے، کوئی ننگے سر جا کے بازار ٹہلے، کوئی ننگے سر جا کے بازار ٹہلے، شریعت سے کب تک بغاوت رہے گی، شریعت سے کب تک بغاوت رہے گی۔ نماز اور روزہ کی فرصت نہیں ہے، نماز اور روزہ کی فرصت نہیں ہے، نماز اور روزہ کی فرصت نہیں ہے۔ بتاؤ یہ کیسے سلامت رہے گی، بتاؤ یہ کیسے سلامت رہے گی۔ یہاں سے لے کر کے وہاں تک سننے کے لیے تیار ہے؟ جوش کے ساتھ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ آمدنی اٹھنی ہوگی، خرچہ روپیہ ہوگا، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ 3 سوال پیغام شروع ہو رہا ہے۔ مال کی محبت سے 3 نقصان ہوتے ہیں۔ پیسہ جیب میں ہے تو ٹھیک، دل کے اندر اتر گیا، مال سے محبت ہو گئی، 3 نقصان اٹھانے پڑیں گے۔ پہلا، دوسرا، تیسرا نقصان کیا ہے؟ یہ میرا پہلا سوال ہے۔ مال فتنہ ہے، فتنہ کب ہے، کیسے ہے؟ 3 وجہ سے مال فتنہ ہے، مال و دولت فتنہ ہے۔ وہ پہلی اور دوسری اور تیسری آخری وجہ کیا ہے؟ یہ میرا دوسرا سوال ہے۔ آمدنی کم ہو رہی ہے، آبادی بڑھ رہی ہے، مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ آبادی بڑھ رہی ہے، دنیا بڑی ہو رہی ہے، دنیا کے لوگوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، آمدنی گھٹ رہی ہے، آمدنی کیسے بڑھے گی؟ یہ آخری سوال ہے۔ سننے کے لیے تیار ہے؟ جوش کے ساتھ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ بہت خوبصورت جلسہ، بہت دور تک مجمع، آپ کی پیشانی چمکتی ہوئی، دل سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کے مقدر کو چڑھتا ہے۔ 3 سوال ہے، پیغام شروع ہو رہا ہے۔ مال کی محبت سے 3 نقصان ہوتا ہے۔ پہلا نقصان یہ ہے، آدمی کنجوس بن جاتا ہے، پیسہ بچاتا زیادہ ہے، خرچ کم کرتا ہے، اپنے اوپر بھی، رشتہ دار پر بھی اور غریب پر بھی خرچ کم کرتا ہے۔ مال کی محبت ہے، آدمی بخیل اور کنجوس ہے۔ جب مال کی محبت ہوتی ہے تو آدمی اپنے لیے جیتا ہے، خود غرض ہو گیا، مطلب نکالتا ہے، مطلب نکلنے کے بعد پہچانتا نہیں۔ مال سے جب محبت ہوتی ہے تو آدمی دن رات بے چین رہتا ہے، گھر سے باہر بھی اس کو سکون نہیں ملتا، گھر کے اندر بھی اس کو سکون نہیں ملتا۔ مال فتنہ کب ہے؟ غلط کمایا، یہ فتنہ ہے، غلط جگہ پر خرچ کر رہا ہے، فتنہ ہے، مال ہے زکوٰۃ نہیں دے رہا ہے، مال ہے حج نہیں کر رہا ہے، فتنہ ہے، حقدار کو حق سے محروم کر رکھا ہے، فتنہ ہے۔ آبادی بڑھ رہی ہے، آمدنی کم ہے، کیسے مسئلہ حل ہوگا؟ راستہ بتا رہا ہوں، آپ کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، دل میں خوف خدا پیدا کر لیجئے، مسئلہ حل ہے۔ حلال کمائیے، حساب سے خرچ کیجئے، مسئلہ حل ہے۔ حلال کمانے کے لیے رات دن محنت کیجئے، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سرکاری نوکری کے لیے سسر پر بھروسہ کریں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔
مشقت کو محنت کو جو آر سمجھے، ہنر اور پیشے کو جو خار سمجھے، مشقت کو محنت کو جو آر سمجھے، ہنر اور پیشے کو جو خار سمجھے، تجارت کو کھیتی کو دشوار سمجھے، فرنگی کے پیسے نہ مردار سمجھے، تناسانیاں چاہے اور آبرو بھی وہ قوم آج ڈوبے گی گر کل ڈوبی۔ پہلا پیغام خدا کی مہربانی کے حوالے سے بڑا خوبصورت مجمع ہے، دل خوش ہو گیا۔ میں تو دیکھتا ہوں کہ پنڈال میں لوگ کم ہیں اور میلے میں بہت زیادہ لوگ ہیں، تو وہ لوگ جو میلے میں ہیں وہ جلسہ دیکھنے والے لوگ ہیں، جو پنڈال میں ہیں یہ جلسہ سننے والے ہیں، اور سننے والے کو دعا بھی ملتی ہے اور مقدر بھی بدلتا ہے۔ میں دل سے آپ کو دعا کرتا ہوں اللہ آپ کی ہر مشکل کو آسان فرمائے۔ آپ نے میرا دل خوش کر دیا۔ یہ جتنا ہی مجمع ہے یہ جلسہ کی اوقات سے بھی بڑھ کر کے، اللہ اس ادارے کو بھی قبول فرمائے جس مدرسے کا یہ جلسہ ہے۔ ایک آدمی دائیں ہاتھ کو 18 مرتبہ چوم رہا ہے، بائیں ہاتھ کو 81 مرتبہ چوم رہا ہے، اس ہاتھ کو 81 مرتبہ، اس ہاتھ کو 18 مرتبہ۔ پوچھا گیا پاگل تو نہیں ہو گئے؟ 18 مرتبہ اس کو چوم رہے ہو، اپنے ہی ہاتھ کو چوم رہے ہو، اور اپنے ہی دوسرے بائیں ہاتھ کو 81 مرتبہ چوم رہے ہو۔ اس نے کہا یار اس میں 18 نام اللہ کا ہے، اس میں 81 نام اللہ کا ہے، دونوں کو ملا کر کے دونوں ہاتھ میں 99 نام اللہ کا ہے۔ اللہ نے اپنے بندے کے دونوں ہاتھ میں 99 نام رکھ دیا، یہ بندہ غریب نہیں ہو سکتا، یہ غنی ہے۔ ایک بات یاد رکھیے، یہ آنکھ کا آنسو جب نکلے گا تو منہ پر رکھیے، نمکین معلوم ہوگا۔ آنکھ سے آنسو ٹپکے اور منہ پر لے کر کے اس کو دیکھیے، زبان سے سٹا کر کے دیکھیے، یہ نمکین ہوگا، میٹھا نہیں ہوگا۔ آنکھ کا آنسو نمکین ہے، میٹھا نہیں ہے۔ جانتے ہیں کیوں؟ اگر آنکھ کا پانی میٹھا ہوتا تو یہ آنکھ خراب ہو جاتی، اس میں زہر پیدا ہو جاتا، بینائی بھی ختم ہو جاتی، آنکھ بھی خراب ہو جاتی۔ اللہ نے زندگی بھر کے لیے آنکھ کی حفاظت کے لیے آنکھ کے پانی کو نمکین بنا دیا، اتنا بڑا مہربان خدا۔ آپ بمبئی سے آئے ہیں، دیکھ کر کے وہاں سمندر ہے، سمندر کے پانی کو چلو میں لے کر کے دیکھیے، حلق کے نیچے اتاریے نہیں اترے گا، اتنا کھارا نمکین ہوتا ہے۔ لیکن وہی پانی جب بادل آتا ہے اس کو سمندر سے اٹھاتا ہے، اٹھا کر کے جب آسمان کی بلندی پر لاتا ہے، وہ سمندر کا پانی جو حلق کے نیچے اتر نہیں رہا تھا، سمندر کے بادل نے سمندر کے پانی کو آسمان پر لایا، اور وہ پانی جب زمین پر آ رہا ہے تو اللہ کی قدرت نے اس کو میٹھا کر دیا۔ ایک آدمی دارو پی کر کے گھلٹا ہوا تھا، پیشاب کی نالی میں پڑا ہوا تھا، ایک آدمی نے زور سے لات ماری، نالائق کہیں کا، ضرور بہت بڑا پیکڑ ہوگا، یہ ایک گلاس نہیں، 2 گلاس نہیں، پوری بوتل پی کر کے سویا ہوا ہے۔ وہ اٹھ کر کے بیٹھ گیا، کیا ہوا؟ آج سورج نکلا ہے کہ نہیں نکلا؟ کہاں نکلا ہے؟ کہا کدھر سے نکلا ہے؟ کہا پورب سے نکلا ہے۔ کہا سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاءاللہ۔ ارے کیا ہو گیا؟ پٹنہ سے آ رہا ہے یا رانچی سے آ رہا ہے؟ نشے میں تھا، ابھی نشہ ٹوٹا تو کہتا سورج نکلا، سورج پورب سے نکلا تو مارے خوشی کے سبحان اللہ پڑھ رہا ہے۔ کہا اگر سورج نکل رہا ہے اور پورب کی طرف سے نکل رہا ہے تو اس کا مطلب ہے ابھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا ہے، نشہ کر لیا، بھٹکا ہوا تھا، کسی کی یاری میں نشہ کر لیا، لیکن توبے کا دروازہ مالک نے میرے لیے کھول کر کے رکھا ہے، توبہ کرتا ہوں آج کے بعد دارو نہیں پیوں گا۔ جگر مراد آبادی آئے، کہا حضرت میرے لیے دعا کیجئے کہ میری دارو چھوٹ جائے۔ دعا ہو گئی، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں۔ دعا ہو گئی، دارو چھوٹ گئی، ڈاکٹر آ گئے، حضرت دارو مت چھوڑیے، اگر آپ دارو چھوڑیں گے مر جائیں گے، دارو پینا ہوگا زندہ رہنے کے لیے۔ تو کہا یار اگر دارو پیئیں گے زندہ رہیں گے کتنے سال؟ کہا 40 سال سے بھی زیادہ زندہ رہیں گے۔
کہ اگر दारू छोड़ दिया तो कितने साल जिंदा रहेंगे, तो कहा 4 साल। का भाड़ में जाए 40 साल की जिंदगी, दारू पीऊंगा खुदा नाराज होगा, उस जिंदगी पर मैं लात मारता हूं। 4 साल मेरी जिंदगी बचे हैं, दारू छोड़ करके खुदा को खुश करूंगा, नाराज नहीं करूंगा। हाथ उठा करके वादा कीजिए इंशाअल्लाह आज के बाद हमारा समाज दारू से पाक होगा। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। कोई पिलाएगा तो छोड़ेंगे नहीं, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। जो गुजरी तेरी याद में जिंदगी है, वही जिंदगी बस मेरी जिंदगी है। जो गुजरी तेरी याद में जिंदगी है, वही जिंदगी बस मेरी जिंदगी है। जो गफलत में गुजरे वो क्या जिंदगी है, जो गफलत में गुजरे वो क्या जिंदगी है। वो जीना नहीं बल्कि शर्मिंदगी है, वो जीना नहीं बल्कि शर्मिंदगी है। जो हर सांस सुन्नत के ताबे नहीं है, खुदा की नहीं नफ्स की बंदगी है। पैगाम खत्म हो गया। सुन्नत के हवाले से आपको सुनाने के लिए जा रहा हूं, आप लोग सुनने के लिए तैयार है? हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। बीवी से पूछ करके दाढ़ी रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बड़ा मुश्किल काम होगा, दुपट्टे की हवा लगेगी, किबला बदल जाएगा। मेडिकल साइंस कह रही है जिस मर्द के चेहरे पर दाढ़ी होती है उसके मुंह में बदबू नहीं होती। मेडिकल साइंस कह रही है जिस औरत के सर पर चोटी होती है उसके मुंह में बदबू नहीं होती। चोटी आ गई बदबू खत्म, दाढ़ी आ गई बदबू खत्म। ये नबी की सुन्नत की बरकत है कि मुंह से हमेशा के लिए बदबू निकले। एक बात याद रखिए, आपका फर्ज भी छूटता है, कभी वाजिब भी छूटता है। मैं रास्ता बता रहा हूं, आपका वाजिब कभी नहीं छूटेगा, वितर आपका कभी नहीं छूटेगा, और फर्ज आपका कभी नहीं छूटेगा, जोहर कभी नहीं छूटेगा, असर कभी नहीं छूटेगा। मैं रास्ता बता रहा हूं। वितर से पहले सुन्नत है, वितर के बाद सुन्नत है। जोहर से पहले सुन्नत है, जोहर के बाद सुन्नत है। आप सुन्नत को पकड़ लीजिए, गारंटी है आपका वाजिब भी नहीं छूटेगा, आपका फर्ज भी नहीं छूटेगा। कभी कान में आजान की आवाज आती है, कभी नहीं आती है। आपको राज बता रहा हूं, कब आती है कब नहीं आती। जब आप बाईं करवट पर सोएंगे आपका दिल उधर ही है जिधर आप लेटे हुए, ये सुन्नत के खिलाफ है। तो आपको ऐसी खतरनाक नींद आएगी कि आंख भी बंद हो जाएगी, कान भी बंद हो जाएंगे, आवाज नहीं पहुंचेगी। लेकिन अगर आप दाईं करवट पर सो रहे हैं, दिल बाईं तरफ है, लटक गया, अब अगर आप सोएंगे दाईं करवट पर तो आपकी आंख बंद होगी, कान खुले होंगे। अब मस्जिद से जब सदा लगी थी आपके कान में जरूर पहुंचेगी। अगर आपने इरादा कर लिया कि मुझको फजर की नमाज पढ़नी है तो दाईं करवट पर सोइए। अगर आपने इरादा कर लिया कि मुझको फजर की आजान सुननी नहीं, नमाज नहीं पढ़नी है, तो आप जैसे लेटिए। ये सुन्नत के मुताबिक सोने का नतीजा है कि आप दाईं करवट पर सो रहे हैं, अल्लाह आपके कान में आजान की सदा पहुंचा रहा है। जब मुर्दा कब्र में लेटता है तो उसका मुंह कभी किबले की तरफ रहता है, कभी किबले से हटा दिया जाता है। कौन सा मुर्दा है जिसका किबले से हट जाता है? कौन सा मुर्दा है कि क़यामत तक के लिए उनका चेहरा किबले की तरफ रहता है? जिसने नबी की सुन्नत को हाथ से पकड़ा, दांत से पकड़ा, वो मरने के बाद कब्र में लेटता है, क़यामत तक के लिए उसका चेहरा किबले की तरफ रहता। जिसने जिंदगी भर नबी की सुन्नत से मुंह मोड़ा, मरने के बाद 1000 उसका चेहरा किबले की तरफ कर दिया जाए, लेकिन अल्लाह उसके चेहरे को किबले से मोड़ देता। बाप आया बेटी के पास, मुबारक हो, रिश्ता मिल गया। का कैसा रिश्ता मिला? का लड़का सोनार है, सोने की दुकान है, तुमको जेवर पहनाएगा, कान में अलग, गले में अलग, बाजू में अलग, बोझल कर देगा। मुबारक हो बेटी, 7-17 डिबिया तेल जल गया इस दामाद को ढूंढने में, वो रिश्ता मिल गया।
बेटी ने कहा अब्बा हुजूर एक शर्त है, पहले ये बताओ कि उस लड़के के सर पर टोपी है? बोला जुमा में, रमज़ान में, उसके बाद टोपी जेब में आ जाती है, फिर सीधे अगले रमज़ान में निकलते हैं। बोला अब्बा ये बताइए कि उसके चेहरे पर दाढ़ी है? कहा शादी के बाद रखेगा, तो अभी तो कुंवारा है। कहा अब्बा जब इतना बड़ा मालदार है तो उसने हज किया है, खुदा के घर का तवाफ किया है, नबी का रोज़ा देखा है। कहा कि अभी क्या ज़रूरी है, जब बूढ़ा हो जाएगा, कमर टेढ़ी हो जाएगी, लाठी पर आ जाएगा तो झुक करके चला जाएगा, हर चीज़ से रिटायर होने के बाद वही पहुंचेगा। बेटी ने कहा अब्बा हुजूर मुझको रिश्ता मंजूर नहीं है। जिस लड़के के सर पर टोपी नहीं है इसका मतलब वो खुदा का लिहाज नहीं करता। जिस लड़के के चेहरे पर दाढ़ी नहीं है वो नबी का लिहाज नहीं करता। और जिस लड़के ने खाने काबा का तवाफ नहीं किया उसको खुदा का लिहाज नहीं है। अगर मैं उसकी बीवी बन गई उससे मेरा निकाह होगा, मेरा लिहाज नहीं करेगा। अब्बा हुजूर मुझको ये रिश्ता मंजूर नहीं है, हमको सोना नहीं चाहिए, नबी की सुन्नत चाहिए। एक कुंवारा घर से बाहर निकलता ही नहीं, उससे पूछा गया भाई घर से बाहर क्यों नहीं निकलते हो? कहा लड़कियां छेड़ती। जब घर से बाहर निकलते अभी आप आइए रास्ते से तो औरत भी सट करके चल रही है, मर्द भी सट करके चल रहा है, पता ही नहीं चल रहा है कि शौहर है या बीवी है या कोई और है। सट करके मर्द भी चल रहे हैं। मैं हाथ जोड़ करके आप लोगों से कहता हूं, हाथ जोड़ करके आइंदा जब जलसा कीजिएगा तो जलसे की तरतीब को बदल दीजिए, बहुत बड़ा आपको नुकसान उठाना पड़ेगा, पूरी बस्ती आपकी बदनाम हो जाएगी। आप जब जलसा आइंदा करेंगे तो दोपहर में एक मुकर्रिर को बुला करके औरतों का बयान इसी पिंडाल में करा दीजिएगा। और आइंदा कभी भी औरत को रात में आने की इजाजत मत दीजिएगा। ये बोसी गांव है, एक लड़का 4 बार लड़की को उठा करके भाग रहा था, उसको पकड़ा गया, इज्जत आबरू अल्लाह ने बचा लिया। मैं हाथ जोड़ करके आप लोगों से कहता हूं रात में औरतों को मत बुलाइए। आपको पता है कि लड़कियां क्यों आ रही? हम लोग आ रहे थे, लड़की फोन कर रही है, लड़का मोटरसाइकिल रोक करके उसको बता रहा कि मैं आ रहा हूं, पहुंच रहा हूं। खुदा के वास्ते आप लोग ऐसी गलती मत कीजिएगा, ये जो मैतरा है कयामत तक के लिए बदनाम हो जाएगा। दोपहर में एक मुकर्रिर को बुला करके तकरीर करा दीजिए औरतों में और उसको भेज दीजिए। रात में औरतों को मत बुलाइएगा। जलसा तो बार बार होता रहेगा, लेकिन किसी एक लड़की की इज्जत अगर एक बार गई कयामत तक लौट करके नहीं आए। अभी जो मेला ठेला चल रहा, और दूसरी बात याद रखिएगा, इस पर हमेशा ध्यान रखिएगा, जलसा बार बार होता रहेगा लेकिन इज्जत आबरू नीलाम होने के बाद कभी वापस नहीं आएगी। मैं कह रहा था लड़का निकलना चाहता है, घर से बाहर लड़की छेड़ती है, वो कहता है कि हजरत मैं घर में इसलिए रहता हूं, घर से बाहर इसलिए नहीं निकलता हूं कि लड़कियां छेड़ती हैं। कि 1 मिनट में लड़की तुमसे दूर भागेगी, तुमको छेड़ नहीं सकती, काम ये करना है, काम ये करना। अरे भाई सुनने दीजिए, जो जिस तरह सुन रहा उसको सुनने दीजिए, जो जिस तरह सुन रहा सुनने दीजिए, आवाज मत निकालिए। खड़ा है रहने दीजिए, खड़ा रहने दीजिए, खड़ा रहने दीजिए, खड़ा रहने दीजिए, बैठाइए मत। जो जिस तरह सुन रहा उसको सुनने दीजिए, जो जिस तरह सुन रहा। लड़का आ रहा है, किसी आलिम से कह रहा है मैं घर से बाहर इसलिए नहीं निकलता हूं, लड़की मुझको छेड़ती है। कहा लड़की छेड़ ही नहीं सकती है, एक काम करना है तुमको, कल से सर पर पगड़ी बांध लो और दाढ़ी रख लो, हाथ में तस्बीह रख लो, देखो कौन लड़की छेड़ती है। ये सुन्नत का कमाल है। जैसे ही नबी की सुन्नत तुम्हारे सर पर पगड़ी की सूरत में आएगी, जैसे ही नबी की सुन्नत दाढ़ी की सूरत में आएगी, जैसे ही नबी की सुन्नत तस्बीह तुम्हारे हाथ में आएगी, लड़कियां तुमको भाग जाएंगी, लड़की के फितने से तुम बच जाओगे। हाथ उठा करके वादा कीजिए, नबी की सुन्नत को ढूंढ ढूंढ करके जिंदा करेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। गर इत्तिबाए सुन्नते, गर इत्तिबाए सुन्नते नबवी का हो चलन, रफ्तार से पूछे कोई रफ्तार का आलम, रफ्तार से पूछे कोई रफ्तार का आलम। नक्शे नक्शे कदम नबी के है,
कैसे मिलाते हैं। हाथ उठाइए, वादा कीजिए अपने बेटे की शादी फ्री में नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। आप लोग मुकम्मल बेदारी का सबूत दीजिए, वरना रांची हमारे साथ जाने के लिए तैयार हो जाइए। तीसरा पैगाम कुरान के हवाले से, मदरसे के हवाले से आ रहा है। बड़ी बेदारी में आप सुन रहे हैं, आप इतने बेदार हो चुके हैं कि मैं कसम खा करके कहता हूं कि अगर आपको 3 घंटा बयान सुनाया जाए तो आप टस से मस नहीं होंगे। अल्लाह आपकी मोहब्बत को सलामत रखे। कुरान के हवाले से पैगाम है।